अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तहकीक में हूँ सना फैसल। नाज़रीन, आज तहकीक में हम जानेंगे उस जुर्म की कहानी जहाँ जुर्म किसी आम शख्स ने नहीं किया बल्कि कानून का मुहाफिज ही कानून तोड़ बैठा। जी हाँ नाज़रीन, कराची का इलाका शादमान टाउन, जहाँ पेश आया एक ऐसा अंधोनाक वाक़या जिसने पुलिस के महकमे को ही कटघरे में ला खड़ा किया, जिसने इंसाफ, रिश्तों, इंसानियत और सबको लहू लहान कर दिया। और सबसे बढ़कर मियाँ बीवी का रिश्ता, जिसकी बुनियाद ही एतमाद और तहफ़्फ़ुज़ पर होती है, वो गुस्से, अना और शक की आग में जलकर भस्म हो गया। ऐसा यूं का इंस्पेक्टर तबस्सुम, जिसका काम ही जराइम की तफ्तीश करना था, उसने अपनी ही बीवी को सरकारी पिस्टल से मौत के घाट उतार दिया। क्यों, आखिर क्यों? सवाल ये है कि जब तफ्तीश करने वाला ही कातिल बन जाए तो इंसाफ कहाँ से आए। आइए तहकीक का पर्दा हटाते हैं और जानते हैं असल हकाइक क्या है। नाज़रीन, जिनके हाथ में समाज का निज़ाम हो और जो समाज की ठेकेदारी कर रहे हों, समाज को इंसाफ दिलाने के लिए कोशा हों और जो ख़ुद अपने घर के भी मुहाफ़िज़ हों, जब वही इस तरह से करें तो फिर इंसान कहाँ जाए। मैं आज उस फैमिली से आपको मिलवाने लेके जा रही हूँ जिन्होंने अपने ही बाप के हाथों अपनी माँ का कत्ल होते हुए देखा है। क्या मामला था, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि जो अहलकार था उसकी भी दूसरी शादी थी, जो खातून थी उनकी भी दूसरी शादी थी। तो आखिर ऐसी क्या बात बढ़ी, क्या नौबत आई कि मामला कत्ल तक जा पहुंचा। आइए जानते हैं। नाज़रीन, जिस जालिम और शकील कल्ब शख्स ने अपनी बीवी को मारा, मेरे साथ उनकी बेटी मौजूद है। उनसे बात करते हैं कि आखिर उस दिन क्या मामला हुआ था और बात इतनी कैसे बढ़ गई कि नौबत यहाँ तक पहुँची। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इंतहाई दुख की घड़ी है आपके लिए, ज़ाहिर सी बात है, माँ की जगह कोई नहीं ले सकती। लेकिन आखिर उस दिन ऐसा क्या हुआ था जो आपके जो स्टेप फादर थे वो नौबत यहाँ तक पहुँची कि उन्होंने उनकी जान ले ली। अम्मी की लड़ाई हुई थी उस दिन, उनकी बेटी की शादी थी बहर, तो अम्मी की वजह शायद जा नहीं पा रहे थे क्योंकि उनके बेटे ने अम्मी को आने के लिए मना किया। तो इस वजह से उनकी लड़ाई वहाँ से स्टार्ट हुई, तो अम्मी को उन्होंने मारा वगैरह। फिर उसके बाद पता नहीं क्या उनकी बातें हुई कि तुम किसी और से बात करते हो, कबूल करो ज़बरदस्ती। उस दिन भी अम्मी के सर पर उन्होंने पिस्तौल रख के अम्मी को धमकी दी मारने की। तो सुबह की बात है, फ्राइडे वाले दिन की। तो अम्मी के मेरे पास कॉल आई कि मैं नहीं रहना चाहती इसके साथ, मुझे रक्षा करवा दो, परंजी जाने के लिए। मैंने अम्मी को ऑटो करवा के दिया, वो हमारे घर के बाहर आई। मैंने 2-3 बार अम्मी को बोला कि आप ऊपर आ जाओ, लेकिन वो पापा के पास ऊपर नहीं आई थी क्योंकि वो पापा थे। हम वेट ही कर रहे थे, इंटरव्यू करने में वो आया, उस पिस्तौल निकाली, फिर पूछा पिस्तौल निकाल के कि चल रही है नहीं। अम्मी ने मना किया कि नहीं, बस उसने 2 फायर मारे। फिर मैं जब चीखी चिल्लाई आगे बढ़ी थोड़ा सा, तो उसने मुझे भी गन दिखाई। उसके बाद कह रहा कि तुझे भी नहीं छोड़ूंगा। फिर मैं अंदर भागी, फिर सबको बुलाया। जब मैं वापस आई तो मैं नीचे गिर गई थी। सही है, इसी तमाम जो चीज़ें हुई वहीं उस घर के बाहर ही, हमारे घर के बाहर। आपके घर के बाहर? हमारे घर के बाहर, क्योंकि हम आपके घर आई थी वहाँ पे। जी नीचे खड़ी हुई थी। चाहिए वो अपने घर पे नहीं थी? नहीं, अपने घर से वो आ गई थी, अपने सारे कपड़े वगैरह। चाहिए वो कहाँ रहती थी? शादमान 2 नंबर। मुझे थोड़ा सा ये बताएं कि क्या ऐसी वजह हुई थी जो आपके वालिद साहब की और उनकी सेपरेशन हुई, फिर उन्होंने दूसरी शादी की और फिर क्या मामला था? वो बस हमारी हालत की वजह से थोड़ा सा हो गया था, इस वजह से डाइवोर्स हुई थी। चाहिए कितने पहले शादी के हम 7 बहन। 7 बहन जी। आप लोगों को पता था कि आपकी अम्मी जो है वो आपके फादर से सेपरेट हो रही हैं और फिर दूसरी शादी कर रही हैं? नहीं, उस वक्त नहीं पता था। फिर कब पता चला? तकरीबन 3-4 साल हो गए थे डाइवोर्स को, क्योंकि वो अपनी अम्मी के घर रह रही थी, नानी के घर। उसके बाद पता चला था। सही, आप अपने वालिद साहब के साथ ही थे या आप लोग नहीं, थे? हम पापा के साथ ही थे। सही, आपके वालिद साहब क्या कहते? कुछ भी नहीं, हम साथ ही रहते थे। सही, फिर उसके जब आपको पता चला डिवोर्स हो गई और अम्मी इसलिए नहीं आ रही है, तो उसके कितने टाइम के बाद उन्होंने दूसरी शादी की? और तकरीबन मेरी दूसरी शादी को 1.5 साल ही हुआ था। और भी कोई जानने वाले थे, कोई रिश्तेदार? नहीं, टिकटॉक के जरिए इनकी बात हुई थी मुझसे। और ये बाकायदा कोई रिश्ता लेकर आए थे या शादी उन्होंने खुद नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। मस्जिद में अम्मी का निकाह हुआ था, जिसमें उनकी गवाह उनकी दोस्त बनी थी। फिर उसके बाद आपका अपनी अम्मी से मिलना जुलना दोबारा कब शुरू हुआ? तकरीबन 4-5 महीने के बाद हम सब अम्मी से नाराज़ कोई भी बात नहीं कर रही। तो कैसे उन्होंने मनाया? उसके बाद तो खुद ही आई, मतलब रो रही थी कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई जिस बात में आके मैंने शादी कर ली। उसके बाद फिर अभी मुझे कुछ बातें बताई भी थी अम्मी के, जैसे मुझे नील के निशान थे। और एक दफ़ा वो लड़के भी आई थी तो अम्मी का पूरा होठ कटा हुआ था, होठ निकल रहा था। खाला को भी दिखाया था तो वो ये बताती थी कि ये शख्स सही नहीं है, मारता है,
इतना तो बताती थी वो मारता है, तशद्दुद करता है। और वजह क्या होती थी? कि बस शक की बुनियाद पे वो करता था, और शक बहुत करता था। शक में क्या कहता था? मतलब किसी से भी जोड़ देता था कि तुम इससे बात करती हो, उससे बात करती हो, जबकि अम्मी ऐसी नहीं थी बिल्कुल भी। सही, तो उन्होंने क्यों नहीं डिसीजन लिया उनसे सेपरेशन का कि जब हमने- गलत फैसला हो ही गया है तो फिर इसको ख़त्म कर दें? हमने बहुत समझाया था मेरे को, लेकिन वो फिर चली जाती थी। और वो जो चली जाती थी क्या वजह होती थी, वो किस तरह से मनाती? वो आके रोता था गेट के आगे कि मैं अब नहीं करूँगा। कुरान पाक पे हाथ रख के कसम तक खाई उसने कि मैं नहीं मारूंगा, ना शक करूँगा। अच्छा, बताया जा रहा है कि उस तबस्सुम की भी ये दूसरी शादी थी, जी। उनकी पहली बीवी और उनके बच्चे कहाँ थे? वो दूसरे सेपरेट रहते हैं वो लोग, उनके साथ भी यही सलूक था उनका। सही, और उनके साथ उनकी सेपरेशन हो गई थी या मिलना जुलना था? नहीं, सेपरेशन हो गई थी, उनके बच्चे वगैरह शायद मिलते थे। सही है, तो जिस दिन ये वक़्वा हुआ उस दिन शादी की बात पर लड़ाई हुई कि बेटे की शादी में आपकी अम्मी जाना चाह रही थी और वो मना कर रहे थे, जी। तो वो नहीं जाती? नहीं, अम्मी नहीं मना कर रही थी, अम्मी उनको कह रही थी कि आप चले जाओ, लेकिन वो कह रहे थे कि नहीं। वो क्या कह रहे थे? वो शादी की बात स्टार्ट हुई, उसके बाद उन्होंने ये बात स्टार्ट की कि तुम मेरे दोस्त से बात करती हो, कबूल करो कि तुम मेरे दोस्त से बात करती हो। अम्मी ने कहा कि जब मैं नहीं करती तो मैं क्यों कबूल करूँ। फिर उसके बाद अम्मी को मारना शुरू किया कि कबूल करो कि तुम करती हो, मतलब ज़बरदस्ती कर रहे थे अम्मी के साथ। सही, तो उन्होंने आपको कॉल की, फिर जी, आपने मुझे उनको कॉल की। रक्षा करवा के दिया? जी। उस रक्षे में बैठी और वहाँ आपके घर आई, आपने जी। राइड वहीं अपने घर तक ही करवाई थी? राइड नहीं करवाई थी, मैंने प्राइवेट ऑटो भेजा था। सही है, तो वो वहाँ तक आई, तो वो क्या पीछा कर रहा था जो पीछा करते हुए आया या क्या हुआ था? वो थोड़ी देर बाद आया था, तकरीबन 5 मिनट बाद आया था। सही, आप उस वक्त गेट से बाहर थी? मैं अंदर थी? मैं गेट के बाहर ही अम्मी के पास ही खड़ी हुई आप बातें कर उनको रही क्या थी कह रही उनसे। थी? मैं अम्मी से कह रही थी कि अम्मी बस 1 मिनट आगे ड्राइव में, फिर चलते हैं हम लोग, क्योंकि मैंने अम्मी से कहा कि मैं भी चल रही हूँ साथ ही। सही है, अच्छा, आपने प्राइवेट रिक्शा अपनी अम्मी को भिजवाया था जी। कि वो वहाँ से यहाँ आ जाएं, जी। फिर आप भी उनके साथ बैठे और फिर यहाँ जी, पर जो है जी। वो अपनी वालिदा के घर जी। पर आ जाए। तो आप लोग इंतजार कर रहे थे? जी, इन ड्राइव का इंतजार कर ड्राइव रहे का थे हम लोग। इंतजार करते। इतनी देर में वो आया, उसने कोई बातचीत की, कुछ कहा? उसने कुछ नहीं बोला, सिर्फ इतना बोला कि चल रही हो या नहीं। अम्मी ने बोला नहीं। उसने इतनी स्पीड में गन लोड किया और 2 फायर अम्मी को मार दिए। ये सब कुछ इतना आनन फानन आपके सामने हुआ, आपने उस वक्त कुछ रोकने की, चीखने की या मैं जब आगे बढ़ी ना उसकी तरफ, तो उसने मुझे भी गन दिखाई। आपको सीसीटीवी लग रहा था कि ये जो है वो इस तरह से मार देगा? नहीं, मुझे लग रहा था कि वो डरा रहा है इसे, लेकिन उसने इंतजार ही नहीं किया। और गोली कहाँ कहाँ लगी? एक सीने पे मारी और एक पेट पे। और उसके बाद अम्मी वहीं गिर गई थी, एक्सपायर, तभी दम तोड़ दिया था अम्मी ने। और वो वहाँ से फरार हो गया था? जी। आप घर गई, घर में बताया किसी को? जी, मैं पापा को बुलाया, बहनों को बुलाया, पूरी बिल्डिंग वाले नीचे आ गए थे, सारे मोहल्ला सब इकट्ठा हो गया था। फिर अम्मी को हमने उठाया, इतने में चीपा आ ही रही थी, हम लोग कॉल कर दी थी हम लोगों ने, रक्शे में डाल के आधे रास्ते लेके गए, फिर चीपा पे मूव किया अम्मी को, फिर हॉस्पिटल लेके गए, लेकिन अम्मी एक्सपायर हो गई थी इसी वक्त। अब आप क्या चाहते हैं? हम लोग बस इंसाफ चाहिए और सख्त से सख्त सज़ा मिले उसको। तो आपको नहीं लगता जो शख्स इतना तशद्दुद करता था और इतनी दफ़ा मारा पीटा, नील के निशान भी देखे, गोमड़ भी देखे, तो आपकी वालिदा को उनके साथ नहीं रहना चाहिए था? क्योंकि इन बातों से तो ऐसा लगता है जैसे वो कोई नफ्सियाती मरीज़ था। बिल्कुल नफ्सियाती ही था वो, बहुत शक करता था। हमने अम्मी को काफ़ी बार समझाया, लेकिन अम्मी कहती थी कि नहीं, फिर चली जाती थी। और ये जो जिस दिन झगड़ा हुआ था, क्या वो अपना सारा सामान लेकर आ गई थी? सारा सामान लेकर आ गई थी, मतलब सारे कपड़े, सिर्फ कपड़े लेकर आई थी, लेकिन कुछ सामान अम्मी का बाकी है भी वहाँ पे उसके घर पे। और जब उसने फायर किया, उनको गोली लगी, तो कोई आपको पेशेबानी, कोई तकलीफ उसके चेहरे पे देखी, या वो बड़े फ़ख्र से मार के चला गया? आखिरी अल्फाज क्या थे उसके? बहुत इत्मीनान था वो, बहुत इत्मीनान था। और अल्फाज क्या थे आखिरी उसके? जब मैं चिल्ला के आगे बढ़ी हूँ ना उसकी तरफ, तो उसने बोला कि तुझे भी नहीं छोड़ूंगा। फिर मैं अंदर भागी हूँ, उसने मुझे भी गन दिखाई है। नाज़रीन, मेरे साथ नाज़िया की सिस्टर भी मौजूद हैं, उनका इस हवाले से क्या कहना है आइए जानते हैं। अच्छा, बहनें आपस में बड़ी क्लोज होती हैं, हर बात शेयर करती हैं, या आपको क्या लगता है ये मसले मसाइल कहाँ से शुरू हुए थे जो सेपरेशन तक बात आई और फिर तबस्सुम जैसे आदमी के जाल में फंस गई? बस वो जो है कुछ टाइम जो है कुछ मंथ सही रहे, और उसके बाद जो है उनके शक दोबारा से स्टार्ट हो गए, यानी कि बस बहुत शक करते थे। हम भी कॉल करते थे तो स्पीकर कहते थे ऑन करो तो बात करो, और अपने ही मोबाइल से ही बात करवाते थे, और किसी रिलेटिव से या किसी से भी कोई राब्ता नहीं था। बहनें बात करती थी, यानी कि बहनों में सिर्फ मैं ही बात करती थी, तो वो भी स्पीकर ऑन करके वो सारी बातें सुनते थे, बैठे रहते थे। यहाँ तक कि वो अपनी ड्यूटी भी ज्वाइन नहीं करी थी, उन्होंने छोड़ दी थी। इस तरीके का शक करते थे कि वो 24 घंटे बिल्कुल साथ रहते थे हर वक्त, यानी कि मेडिसिन भी खानी है तो मेरी मर्ज़ी से खानी है, कपड़े भी पहनने हैं तो मेरी मर्ज़ी से पहनने हैं, जहाँ जाना है मेरी मर्ज़ी से जाना है, हर एक काम मेरी मर्ज़ी से करना है। और जहाँ भी उनको ज़रा सी भी किसी चीज़ पे शक हुआ, वो मारना पीटना शुरू कर देते, कमरा बंद करके बेल्टों से मारते थे।
بہت بری طریقے سے انہوں نے ایک دفعہ مارا. تو جب میری بہن میرے پاس آئیں تو انہوں نے دکھایا تو ان کے ہونٹ پھٹا ہوا تھا اور سر میں بھی بہت بڑے بڑے گھومڑے پڑے ہوئے تھے, جسم پہ نیل پڑے ہوئے تھے, بیلٹ سے مارا تھا انہوں نے. کیا لگتا ہے کیا اس کو اس چیز کا زوم تھا کہ میں خود جو ہے وہ ایک پولیس میں ہوں اور میں مطلب اس چیز کا زوم تھا جو وہ ان کو یہ تھا جیسے وہ دوسرے یعنی کہ جو لوگوں پہ تشدد کرتے تھے, جو اسی ٹائپ کا تشدد وہ بیوی پہ بھی وہی تشدد کرتے تھے. صحیح. تو نازیہ نے کبھی آواز نہیں اٹھائی, آپ کو نہیں بولا کہ بھائی میں نہیں رہ سکتی اس کے ساتھ؟ وہ کہتے تھے, دھمکیاں دیتے تھے بچوں کی, ان کی بچیوں کو یعنی کہ نقصان پہنچائیں گے. کیا نقصان پہنچائیں گے؟ ان کو مار دیں گے, اگر الگ ہو گئیں تو میں ان کو مار دوں گا. تو آپ لوگ کیا سمجھاتے تھے اور کیا مشورہ دیتے تھے اور وہ کیا کہتی تھی؟ ہم تو اس شادی کے خلاف تھے, ہم سے پوچھ کے کسی سے شادی نہیں کری, کوئی بھی گھر والے ہمارے گھر والے ملتے نہیں. تو آخر اس وقت ایسا کیا جادو کر دیا تھا کہ جو انہوں نے بس کوئی جادو ہی کر دیا ہوگا, جبھی تو اتنا بڑا نا غلط فیصلہ لے لیا انہوں نے. تو انسان سے غلطی ہو جاتی ہے لیکن وہ اپنے فیصلے پھر سدھار لیتا ہے. تو آپ لوگوں نے انہیں سپورٹ نہیں کیا, بیک اپ نہیں دیا کہ ٹھیک ہے تم فیصلہ لو, ہم تمہارے ساتھ ہیں؟ نہیں, میں نے کہا تھا ان سے کہ جو ہے اب ایسا کوئی اپنا یعنی کہ کچھ اپنے اوپر غلط قدم نہیں اٹھانا, اپنے آپ کو نقصان نہیں دینا. جب بھی اگر کوئی ایسی بات ہو, دوبارہ لڑائی ہو تو تم گھر آ جانا. وہ یہیں آ رہی تھی گھر پہ. صحیح ہے. اچھا, وہ چونکہ ان کے پاس کوئی فون بھی نہیں تھا, جیسے آپ نے بتایا کہ وہ اپنے فون سے اسپیکر سے بات کراتا تھا, گھر میں کوئی آتا جاتا بھی نہیں تھا, آپ لوگوں سے ملنے پہ بھی پابندی تھی, آپ لوگوں کی کال بھی اسپیکر پہ سنتا تھا, تو پھر ایسی کیا بات ہوتی تھی جو وہ شک کرتا تھا؟ بس یعنی کہ ان کی فیلڈ ہی ایسی تھی نا, CIA آفیسر تھے, تو وہی دماغ میں ان کی شاید چلتا رہتا ہو, ہر ایک پہ شک کرنا. یہاں تک کہ پہلی وائف پہ بھی وہ شک کرتے تھے اور مارتے پیٹتے تھے, ان کی بہنوں نے بتایا ہے. صحیح. جب وہ شادی کری تھی نازیہ تو انہوں نے پہلی وائف سے ملاقات کرنا ضروری نہیں سمجھی؟ پہلی وائف کو انہوں نے ڈیورس دی ہوئی تھی یا سیپریشن تھی؟ یعنی کہ شاید ڈیورس ہی دی ہوئی تھی ان کو. وہاں سے ان سے کتنے بچے تھے؟ ان سے 3 بچے ہیں, 2 بیٹے ہیں, 1 بیٹی ہے. وہ لوگ بھی ان کے ساتھ نہیں رہتے؟ ان کی اپنے باپ کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ وہ یہی کرتے تھے, ان کی بیٹی بھی یونیورسٹی یا اپنی کالج جاتی تھی تو ان پہ بھی شک کرتے تھے کہ تم جو ہے یعنی کہ لڑکوں کے ساتھ گھومتی ہو, پڑھنے نہیں جاتی تھی. اپنی بیٹی کو بھی وہ مارتے پیٹتے تھے. ان کے بچوں نے بھی یہی بتایا ہے. تو نازیہ جو ہے ان سے ملتی جلی تھیں, بچوں سے بھی ملاقات ہوئی تھی, تو انہوں نے بھی یہی بتایا تھا کہ ہمارے ساتھ بھی اسی طریقے کا سلوک کرتے تھے. آپ نے صحیح فیصلہ نہیں کرا ان سے شادی کر کے نا, یہ ہماری امی کے ساتھ بھی ایسے ہی رہتے. وہ جو دوست تھی جو شادی کے وقت ساتھ تھی وہ کہاں گئی پھر؟ وہ تو الگ کہیں رہتی ہیں. انہوں نے بھی ساتھ نہیں دیا پھر؟ نہیں, کوئی ان کس کا ساتھ دیتا ہے, بس شادی تلک انہوں نے نکاح کروا دیا اس کے بعد. صحیح. اچھا, یہ جو سوشل میڈیا پہ کہا جا رہا تھا کہ وہ 1-1.5 سال سے اپنے گھر سے الگ ہو کے بیٹھی ہوئی تھی, ناراض ہو کے بیٹھی تھی, وہ منانے آیا تھا اور وہ نہیں مان رہی تھی, اس میں کتنی سچائی ہے؟ نہیں, یہ تو ایک فیک ویڈیو چلائی ہے, غلط بیان ہے, ایسا کچھ بھی نہیں تھا. کوئی 1-1.5 سال سے الگ نہیں بیٹھی ہوئی تھی. جب بھی وہ مارتے تھے اور اسی ٹائم اینی ٹائم بنانے آ جاتے تھے, اور مارنے کی وجہ بس یہی شک ہوتی تھی. تو جب کوئی آتا نہیں تھا, جاتا نہیں تھا, کوئی کال نہیں ہوتی تھی, موبائل نہیں تھا, تو پھر شک کس بات کا؟ بس پتہ نہیں ان کے دماغ میں کیا چلتا تھا, یا یہ کہہ لیں کہ سائیکو ٹائپ کا آدمی ہے یا نفسیاتی مریض ہے. کبھی اس نے اپنی باتوں میں اس کو یہ بولا کہ میں تمہیں جان سے مار دوں گا, یا ایسی دھمکی؟ ایک دفعہ پسٹل جو ہے ان کے رکھی تھی کہ میں تمہیں مار دوں گا, تو انہوں نے کہا میں مرنے سے ڈرتی نہیں ہوں. ایک دفعہ بولا تھا کہ مارا تھا, اور پسٹل بھی جو ہے لوڈ کر کے ان کے سر پہ رکھی تھی. صحیح. تو جب وہ آپ کو اتنی ساری باتیں بتاتی تھی کہ وہ ڈراتا بھی ہے, مارتا بھی ہے, پسٹل بھی رکھ دی, بس وہ نکلنے نہیں دیتے تھے. ابھی بھی لاسٹ ٹائم بھی تو یہی ہوا ہے نا کہ وہ لینے آئے کہ میرے ساتھ چلو, انہوں نے منع کرا تو انہوں نے آ کے فائر مارے. اچھا, وہ لینے جو آئے اس سے پہلے تو انہوں نے خود لڑائی کی نا, مارا پیٹا, تو وہ گھر سے نکلی نا. وہ ہمیشہ یہی کرتے تھے. آپ کو کچھ بتایا تھا جب اس دن گھر سے نکلی تھی؟ کچھ بتایا تھا جو لاسٹ کوئی بات آپ کی ہوئی ہو نازیہ سے؟ نہیں, اس کے بعد تو کوئی بھی بات نہیں ہوئی میری. بس یہی بتا رہی تھی کہ ان کے بیٹے کی شادی ہے, اس میں جانا ہے. وہ ملتی جلتی بھی تھیں, سب صحیح تھا, مگر صحیح. اچھا, اس جو بیٹے کی شادی میں جانا ہے تو یہ خود چاہتی تھی جانا یا وہ فورس کر رہا تھا کہ آپ چلو؟ وہ تو خود کہتے تھے, نکاح میں بھی لے کے گئے تھے ساتھ, مگر اب پتہ نہیں کیا ہوا تھا, لے جانا تھا یا نہیں لے جانا تھا. اور یہ کیوں نہیں جانا چاہ رہی تھی؟ نہیں, یہ تو جانا چاہ رہی ہوں گی, ایسا کوئی وہ نہیں تھا, مگر پتہ نہیں کیا ہوا, یہ تو ہمیں نہیں پتا, یہ تو وہی بہتر جانتی ہوں گی کہ کیا ہوا. صحیح. جب آپ لوگ کبھی ان سے ملنے ان کے گھر جاتے تھے, نازیہ کے گھر؟ نہیں, ہم لوگ نہیں گئے کبھی, مگر وہ آئی ہیں میرے پاس 2 دفعہ, مگر انہی کے ساتھ آئی. صحیح. ہمیشہ انہوں نے یہی بتایا کہ تشدد کرتے, تو وہ علیحدہ میں یہاں آ کے بیٹھ جاتے تھے, تو نہ وہ اگر کبھی کچن میں آتی تھی تو پھر مجھے بتاتی تھی میرے پاس نا, یعنی کہ میرے سے بھی بات کرتی تھی تو دیکھتے رہتے تھے کیا باتیں کر رہی ہیں آپس میں دونوں بہنیں. صحیح. یعنی کہ وہ جو شخص تھا وہ اپنی بیوی کو اکیلے بھی نہیں جانا دیتا تھا, وہ اگر آپ لوگوں سے ملوانے لاتا تھا تو بھی ساتھ رہتے تھے. جتنے ٹائم بیٹھیں گی وہ 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے بیٹھیں گی تو وہ ساتھ بیٹھتے تھے اور ساتھ ہی لے جاتے. تو ایسے نفسیاتی شخص سے تو فوری طور پہ چھٹکارا دلانا چاہیے تھا, کوئی پولیس کمپلین کرنی چاہیے تھی. یہ تھوڑی پتا تھا کہ یہ مار دیں. جب آپ کو یہ خبر ملی کیسے پتا چلا آپ کو؟
بچیوں کی کال آئی تھی اچانک کہ خالہ جو ہے انہوں نے جو ہے نا آ کے جو ہے نا فائر مار دی ہے امی کو نا. ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ڈیتھ ہو گئی اسی ٹائم. تو ہم اسی ٹائم جو ہے میرے ہسبینڈ نماز پڑھنے گئے ہوئے تھے, جیسے ہی آئے تو ہم لوگ اسی ٹائم ہم سب نکل کے چلے گئے. جب اس طرح کے واقعات ہوتے تھے تو گھر میں ظاہر سی بات ہے آپ اپنے ہسبینڈ سے اور لوگوں سے بھی ذکر کرتی ہوں گی, تو وہ نہیں, لوگ میری کیا امی کہتے تھے؟ پیشنٹ ہیں جو ہے, تو اس طرح وجہ سے, اور ہمارے والد صاحب ہیں نہیں تو اس لیے میں شیئر نہیں کرتی تھی. اور سب بہنیں ہم شادی شدہ ہیں اپنے اپنے گھر کے, ہم بولتے نہیں تھے. وہ یہی سوچتی تھی کہ میں نے شاید شادی کر لی, غلط فیصلہ لے لیا. بچوں کا ساتھ تھا, بچیوں کی بہت فکر تھی کہ 6-7 بیٹیاں ہیں, ان کی بہت فکر تھی انہیں کہ جو ہے میری بچیاں ہیں. شاید اسی پہ بلیک میل کرتے تھے بچیوں کا بول بول کے, ہمیشہ لے جاتے ہوں گے ساتھ. میری مجبوری ہے بچیوں کا ساتھ. لیکن وہ تو کوئی خدا تھوڑی تھا وہ شخص, وہ تو ایک ایسی اس کی اگر آپ کمپلین کر دی جاتی ہے, وہ تو ایک نفسیاتی شخص تھا اور اس کی باتوں میں نہ آیا جاتا. اتنا تشدد ظلم نہیں سہنا چاہیے تھا کہ دیکھیں آج آپ کی بہن آپ کے بیچ میں ہے ہی نہیں. شاید ہو سکتا ہے اسے آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہو, وہ چاہتی ہو کہ مجھے کوئی سپورٹ کرے تو میں اس کے خلاف بس قدم انہوں نے اٹھاؤں. کبھی یہ بھی نہیں بولا کہ مجھے شاید چھڑوا دو یا کچھ کر دو, مگر انہوں نے مجھ سے ایک دفعہ یہ ضرور بولا تھا کہ میں آپ کے پاس آ جاؤں گی. میں نے کہا آپ میرے پاس آ جائیے. ناظرین آپ سن سکتے ہیں کہ کس قدر نفسیاتی شخص تھا, اور اس کو پتہ تھا کہ وہ غلط کر رہا ہے, اس لیے وہ ان کو کہیں جانے نہیں دیتا تھا. اس کو پتہ تھا کہ وہ ظلم و زیادتی کا نشانہ بنا رہا ہے, تشدد کا نشانہ بنا رہا ہے, زد و کوب کر رہا ہے, اور یہ جو حرکتیں کر رہا ہے یہ بالکل بھی صحیح نہیں ہے. اگر کسی کو بھی پتہ چلی تو اس کے خلاف بھی کوئی قانونی کارروائی ہو سکتی ہے. اس لیے وہ نہ فون پہ بات کرنے دیتا تھا, نہ کہیں جانے دیتا تھا, اور جب جاتا تھا تو وہ ساتھ جاتا تھا, اس لیے کہ اس کو یہ ڈر تھا کہ کہیں جو سلوک کرتا ہوں وہ سلوک جو ہے میری بیوی کسی کو بتا نہ دے, تو اس لیے وہ ساتھ جاتا تھا. یہ اس طرح کے جو سائیکوپاتھ ہوتے ہیں, اگر آپ کے معاشرے میں کہیں بھی ہیں, آپ کے گھر میں ہیں, آپ کے آس پاس ہیں, آپ کے پڑوس میں ہیں, کہیں بھی کوئی ایسا شخص ہے جو اپنی بیوی کو یا اپنے قریبی رشتوں کو ظلم و ستم کا, تشدد کا نشانہ بناتا ہے, تو خدا را اس کی کمپلین کریں, ورنہ نوبت یہاں تک پہنچ جاتی ہے. میرے ساتھ نازیہ کی والدہ بھی موجود ہیں, ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے آئیے جانتے ہیں. ناظرین پوری فیملی اس وقت جو ہے وہ دکھ سے, تکلیف سے گزر رہی ہے. میرے ساتھ نازیہ کی والدہ بھی موجود ہیں, ان سے کچھ بات کرتے ہیں. السلام علیکم. کیسی بیٹی تھی نازیہ آپ کی؟ فرما بردار تھی, غصے والی تھی, کیا کرتی تھی؟ بہت اچھی, بہت ہنسی مذاق کرنے والی تھی. وہ تو ایسی تھی ہی نہیں, مطلب غصہ کرنے والی نہیں تھی. صحیح ہے. جب ان کی شادی کی آپ نے پوچھ کے کی تھی ان سے, کہ جب پہلی شادی جب ان کی ہو رہی تھی, پوچھا تھا, سب ان کی رضامندی سے ہوئی تھی؟ یہ رشتہ آیا تھا, میں 7 بچے ہوں. تو پھر کیا وجہ کیا ہوئی جو ان کی سپریشن ہوئی؟ بس پتہ نہیں یہ کم وقت کب اس کی زندگی میں آیا, اس نے سب کچھ کرا, پتہ ہی نہیں چلا. بیٹا پوچھا اس نے ہم سے کہ میں نکاح کریں, میں نے کہا نہیں, ہماری کوئی مرضی نہیں ہے کہ آفیسر سے نکاح کرے گی. اور پھر ہم ملتے ہی نہیں تھے. اس نے کوئی مطلب اپنے ایسے کوئی ششکے دکھائے ہوئے تھے, یا اپنے آپ کے بڑے کوئی ٹینٹرم تھے, کوئی اپنے آپ کو کوئی بڑی اچھی پرسنالٹی بنا کے اس نے پیش کیا؟ پتہ نہیں اس کو کیا کرا اس نے, نہیں سمجھ میں آتا. بیٹا کچھ کرا ہے اس کے ساتھ. صحیح. تو یہ جب ٹک ٹاک پہ دوستی ہوئی تو اس کے بعد پھر ملاقاتیں ہوئی, بات چیت ہوئی, آپ کو کچھ انہوں نے ذکر کیا, بتایا؟ کچھ بھی نہیں بتایا اس نے. آپ کو انہوں نے کیا بتایا؟ یہی کہا کہ وہ نکاح کرنا چاہتا ہے میرے سے. میں نے کہا نہیں, ہماری مرضی نہیں ہے. آپ ملی بھی نہیں, آپ نے پہلے ہی کہہ دیا ہماری مرضی نہیں. کیوں, آپ کو کیوں ایسا لگا؟ وہ اچھا آدمی نہیں لگتا تھا نا بیٹا. پولیس والے کا اچھے ہوتے ہیں بیٹا, ہم لوگ شریف آدمی, ہم کہاں پولیس والوں سے کوئی وہ. میں نے کہا نہیں کرو بیٹا, پھر ایسا نہیں کرو. اور اس نے اس کے بعد نکاح کر لیا. نکاح آپ کو بتایا بغیر کر لیا؟ پھر ہم نہ اس سے نہیں ملتے تھے, پھر ملتے نہیں, نہ بھائی ملتے تھے نہ میں ملتی تھی, کوئی نہیں ملتے تھے. کبھی ایسا ہوتا تھا 1-2 دفعہ آ کے میرے چپٹ گئی وہ, میں نے اس کو معاف کر دی. پھر اس نے منا لیا تھا آپ کو. پھر کیا بتاتی تھی؟ پھر تو آپ ظاہر سی بات ہے مائیں تو یہی سوچتی ہیں نا کہ چلو میری بیٹی نے جو بھی کیا خوش رہے. کچھ بھی نہیں بتاتی تھی بیٹا مجھے, کچھ بھی نہیں بتایا آپ کو؟ یہ کہتی تھی اب میں خوش ہوں. بہنوں کو بتاتی تھی. وہ بھی آتا تھا ملنے؟ وہ آتا تھا, منوج یہاں بیٹھا ہوا ہوتا تھا, وہ یہاں بیٹھی ہوئی ہوتی, میں وہاں. اس کے رویے سے, انداز سے کبھی آپ کو محسوس ہوا کہ وہ آپ کی بیٹی پہ اتنا تشدد کرتا ہے؟ میں زیادہ اس سے ملتی, میں نہیں بات کرتی, میں اس سے بات ہی نہیں کری کبھی زیادہ. پھر جب آپ کو یہ سب پتہ چلا؟ دنیا ہی گزر گئی بیٹا. بس میری تو یہ ایک اپیل ہے, جیسا اس نے میری بچی کے ساتھ کرا ہے اللہ اس کے ساتھ ہی ویسے ہی کروانا.
बहुत अच्छी बच्ची थी। नाज़रीन, इंसान फरिश्ता तो है नहीं, इंसान ही है ना। अगर इंसान कोई गलती ना करे तो वो भी फिर फरिश्ता बन जाता। तो इसीलिए इंसान अलग हैं और फरिश्ते अलग होते हैं। तो इंसानों से गलती हो जाती है, लेकिन उस गलती को सुधारा जा सकता है, सही किया जा सकता है अगर लोग साथ दें, सोसाइटी साथ दे, घर वाले साथ दें। लेकिन बदकिस्मती से नाज़िया अपनी गलती सुधार ही ना सकी, और जिस शख्स की खातिर उसने इतने सारे लोगों को नाराज़ किया, इतने सारे लोगों के दिल तोड़े, उसी शख्स ने उनकी जान ले ली। नाज़रीन, जैसे कि हमने जो बात की उस दौरान हमें यही पता चला कि वो शक बहुत करता था, और शक की वजह थी जो उसने अपना पहला घर भी बर्बाद किया और नाज़िया के साथ भी इस तरह सलूक करता था। इस वक्त मैं बेसिकली नाज़िया के साबिका ससुराल में मौजूद हूँ और मेरे साथ नाज़िया की सास मौजूद हैं, जो उनकी पहले सास थी। उनके करैक्टर के हवाले से और उनके हवाले से उनका क्या कहना है, आइए जानते हैं। नाज़िया किस तरह की खातून थी? क्योंकि ये जो कहा जा रहा है कि जी गैरत पे कत्ल कर दिया गया और ये तमाम चीज़ें थी, तो ये मुझे बताएं कि वो उनका जो किरदार था वो किस तरह का किरदार था? अच्छा किरदार था, कुछ इखलाक थी, मोहब्बत वाली थी, ऐसी बात कोई नहीं है। नहीं, जैसे वो शक करता था ना कि किससे बात कर रही हो, अगर किससे बात कर रही हो तो यकीनी तौर पे कोई चक्कर चल रहा होगा या क्या है, तो इस तरह का किरदार था क्या उनका? तो वो खुद ऐसा था ना, तो शक करता था। सही। अच्छा, जब नाज़िया से आपने अपने बेटे की शादी करवाई, क्या चीज़ आपको पसंद आई थी, क्या देखा था आपने जो इस ख़ानदान से रिश्ता जोड़ा? भोली थी, बहुत कम बात करती थी और शराफत थी। खानदान अच्छा था, ये खानदान था, इसलिए। सही है। तो फिर उसके बाद आप क्या नौबत आई जो इन्होंने अपने शौहर से सेपरेशन इनकी हुई, आपने समझाया नहीं उस वक्त नाज़िया को? टेंशन हो ही जाती है घरों में, आपस में हो बिल्कुल जाती होती है। है, हाँ हर घर में होती है। बिल्कुल होती है। तो आपने उस वक्त समझाया नहीं? बहुत समझाया सब कुछ किया, ऐसी कोई बात तो वो नहीं। क्यों नहीं सुन रही थी? समझ में नहीं आ रहा था उनकी। ठीक। और अब जो ये बातें हो रही हैं उनके कत्ल के बाद के, गैरत का कत्ल था और ऐसा कत्ल था वैसा वो कत्ल था, सब- कत्ल की इजाजत तो कहीं भी नहीं है ना, क्योंकि एक इंसान का कत्ल तो पूरी और इंसानियत का कत्ल है। सरेआम एक शौहर अपनी बीवी को सरेआम कत्ल कर रहा है, वो भी दरवाजे के आगे। उसकी जुर्रात तो देखें, उसका हौसला बुलंद कितना है। उसको गैरत नहीं आई कि मैं अपनी बीवी को यहाँ कत्ल कर रहा हूँ दरवाजे के आगे। तो आपको क्या लगता है क्या सजा देनी चाहिए इस तरह जो लोग करते हैं, ताकि दूसरों की हौसला शक्ति हो और इस तरह के वाकयात हमारे माशरे में और ना हो? उसको सजा सख्त देनी चाहिए, माफ़ नहीं करना। बिल्कुल माफ़ किया कर दिया तो और लोगों की हौसला अफजाई बढ़ जाएगी। सख्त कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। आपको कब पता चला नाज़िया के हवाले से तमाम चीज़ें? उसी वक्त पता चला जब किया था, तो मैं वहीं थी, पहुंची थी वहीं। नीचे उतर के देखा तो वो औंधी पड़ी थी। नाज़रीन, मेरे साथ नाज़िया की साबका नंद भी मौजूद हैं। कैसी भाभी थी नाज़िया? बहुत अच्छी थी हमारी भाभी। मेरी तो बिल्कुल दोस्त थी। शायद भाई से शादी जब हुई है तो पहले मेरी दोस्त थी, मैंने ही पसंद किया था उनको अपने भाई के लिए, और मेरी बहुत क्लोज थी, बचपन की दोस्त थी, बहुत अच्छी थी। और बात वो किरदार की कर रहा है तो किरदार ख़राब नहीं है। किरदार ख़राब होता है तो फिर इतनी सारी बच्चियाँ नहीं होती, 7 बेटियाँ हैं, इतना वक्त नहीं गुजारती पहले शौहर के साथ। तो आपकी जब इतनी अच्छी दोस्त थी तो आपको पता चला होगा कि क्या आखिर ऐसी वजह थी जो उन्होंने इस शख्स के जाल में आ गई तबस्सुम के? बस किस तरह आ गई ये तो मुझे भी नहीं पता चला, लेकिन वही बात है कि जो भी हुआ गलत हुआ, नहीं होना चाहिए था। और अब यही चाहते हैं हम लोग भी कि हमारी भतीजियों को इंसाफ मिले, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है माँ तो नहीं आ सकती ना दोबारा। माँ की जगह तो कोई भी नहीं माँ ले की जगह तो कोई भी नहीं ले सकता। सकता। आपको कब पता चला है? मुझे मेरी भतीजी ने जब वो मार के गया तो कॉल करी तो मैं फौरी पहुंच गई थी वहाँ पे। अच्छा, आपकी उसके बाद जब उनकी सेपरेशन हो गई थी फिर भी मुलाकात या बात बस होती थी? एक दफ़ा मुलाकात हुई थी। क्या कहा उन्होंने आपको? बस आप यही- नाराज थी उनसे? नहीं, मैं गले लगी थी उनके, क्योंकि मेरी दोस्त भी थी और अब जो होना था वो तो हो गया था। मैंने ये कहा था कि अगर तुम आना चाहो तो लौट के आ सकती है, अभी ये वक्त है। क्या लगता है आपको उसको तबस्सुम को ये भी खदशा था कि कहीं वो अपनी बच्चियों की वजह से वापस जो है वो? हाँ, शायद हो सकता है ऐसा हो कि वो सोच रहे हो कि मुझसे कुला लेके दोबारा पहले शौहर से कर ले, शायद ये भी उसके दिमाग में चल रहा हो। जी, और अगर ऐसा होता तो क्या आप लोग नाज़िया को एक्सेप्ट करते? बिल्कुल करते। गलती तो हर इंसान से होती है ना। क्या कहेंगी नाज़िया के लिए? बस यही कहूँगी कि बस उसको इंसाफ दिया जाए, और आपके नज़दीक इंसाफ क्या है? उसको सजाए मौत दी जाए, फांसी दी जाए उसको, और इन बच्चियों को इंसाफ दिया जाए। नाज़रीन, आप देख सकते हैं, अब इससे बढ़कर मैं उसके किरदार की गवाही क्या दिलवाऊंगी कि उसकी साबका नंद, उसकी सास, उसके तमाम घर वाले, ठीक है उसने जो भी स्टेप लिया, शादी का हक हर औरत को, मर्द को इस्लाम देता है, उसने अपने हक का इस्तेमाल किया। अब
اس کو تو نہیں پتا تھا کہ اس کے ساتھ ایسا ہو جائے گا، لیکن سب آج اس کی موت پر دل برداشتہ ہے اور دکھ کا اظہار کریں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ سوسائٹی میں ایسی مثال قائم ہو اور ایسے شخص کو جس نے یہ قبیح عمل کیا ہے اس کو ایسی سزا ملے کہ دوبارہ پھر کسی کی ہمت نہ ہو۔ ناظرین، جو نازیہ کی سب سے بڑی بیٹی تھی، انہوں نے کیا کہا کہ یہ وقوع ان کے سامنے کس طرح سے پیش آیا، وہ تمام چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ اس وقت نازیہ کی جو باقی 6 بیٹیاں ہیں وہ بیٹھی ہوئی ہیں اور اپنی ماں کے لیے انصاف کی طلبگار ہیں۔ کیا کہہ رہی ہیں، کیا کہنا چاہتی ہیں آپ؟ میری گورنمنٹ سے یہی گزارش ہے کہ اسے سخت سے سخت سزا دی جائے اور ہمیں انصاف دلائے۔ اچھا، کبھی ایسا ہوا تھا امی ان کے ساتھ آپ سے ملنے آئی ہوں؟ آتی تھی ملنے، نیچے آتی تھی، ہم باہر ملتے تھے امی سے۔ آپ کی کبھی اس شخص سے بات ہوئی تھی؟ نہیں، میں زیادہ بات نہیں کرتی تھی۔ کبھی کوئی بات ہوئی ہو تو کیا ریئیکشن ہوتا تھا، کیا کہتا تھا وہ؟ سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا وہ ہم سے، بالکل بھی بات نہیں کرتا تھا۔ یہ سب سے چھوٹی ہیں؟ جی۔ آپ کیا کہو گی بیٹا، ماما کے لیے کیا کہو گے؟ ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں اپنی ماں کا بدلہ لینا ہے۔ یہ دیکھیں، چھوٹے چھوٹے معصوم سے بچے ہیں، اسی طرح صبح ہوگی اسی طرح رات ہوگی، ایسی ہی زندگی کا کارواں چلتا رہے گا، لیکن ان کی ماں واپس نہیں آئے گی جو کہ بے گناہ ماری گئی ہے اور اس شخص کے ہاتھوں ماری گئی ہے جو اس کا شوہر کہلاتا تھا۔ ہمیں بس اپنی ماں کا انصاف چاہیے، بس اور کچھ بھی نہیں چاہیے۔ آپ کو کب پتہ چلا تھا کہ جو بڑی سسٹر تھی وہ تو ساتھ میں تھی، آپ لوگ تو ساتھ میں نہیں تھے، آپ کو کیا پتہ چلا تھا؟ اور آپ کو یہ پتہ چلا تھا کہ امی کی جو ہے وہ آن دا اسپاٹ ڈیتھ ہو گئی ہے؟ جی نہیں، یہ نہیں پتہ چلا تھا، بس یہ بتایا تھا کال کر کے کہ گولیاں لگی ہیں۔ جب ہم راستے میں تھے آن دا اسپاٹ ہی بتایا تھا، کال آئی تھی کہ امی کی ڈیتھ ہو گئی ہے جب میں اپنے گھر جا رہی تھی۔ ہمیں انصاف چاہیے، اس کو پھانسی پر چڑھائے۔ ناظرین، یہ انصاف کی طلبگار ہیں اور ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ چاہے کتنا کوئی بااثر شخص کیوں نہ ہو یا کوئی عام شخص کیوں نہ ہو، اگر اس نے جرم کیا ہے تو اس کے جرم کی اس کو ایسی مثالی سزا دینی چاہیے کہ معاشرے میں دوبارہ سے کوئی اس طرح جرم کا ارتکاب نہ کرے۔ ناظرین، یہ صرف ایک قتل نہیں بلکہ معاشرے کے ضمیر پر لگا ہوا سوال ہے۔ یہ ایک قتل ہوئے رشتے کی کہانی ہے۔ میاں بیوی یا دنیا کا کوئی بھی رشتہ ہو، ان میں اختلاف ہو سکتا ہے، لڑائی ہو سکتی ہے، جھگڑا ہو سکتا ہے، مگر ایک بات تو طے ہے کہ قتل کہیں سے بھی جائز نہیں، نہ مذہب میں، نہ قانون میں، نہ اخلاق میں، نہ انسانیت میں، اور نہ ہی معاشرے میں۔ اگر ایسا ہوتا رہا تو ایسے واقعات ذہنوں پر یہ سوال چھوڑ جاتے ہیں کہ جب رشتوں میں دوری اور ہاتھوں میں اختیار آ جائے تو کمزور کون ٹھہرتا ہے، کیونکہ ظاہر ہر چیز نہیں بتاتا اور سچ ہمیشہ نظر نہیں آتا۔ ثنا فیصل کو اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی کسی نئے راز، نئی کہانی اور نئی تحقیق کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔